वाला साहब से, आमिर अल्लाह वाला साहब, गाड़ी इंपोर्टेड भी आ जाए तो आपको तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, आप भी पुर्जे बनाने शुरू कर दें। आपका क्या इशू है अगर यूज्ड इंपोर्टेड कार्स मार्केट में आएंगी तो आपको क्या प्रॉब्लम है? आप उसका भी पुर्जा बनाएं, अगर कोई इंपोर्टेड कार आई है आप उसका पुर्जा बनाना शुरू कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुज़म्मिल साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें इस प्रोग्राम में मदऊ किया। आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं चाहूँगा कि एक गलत फ़हमी है जिसको मैं, हमारी इंडस्ट्री के बारे में गलत फ़हमी है जिसको मैं दूर करने की कोशिश करूँ। आपकी इंडस्ट्री के हवाले से काफ़ी गलत फहमी है जी। एक हो तो मेरा मतलब कुछ गुजारा हो जाए हमारा। बिल्कुल ठीक है ना। मेरा ख्याल है एक सबसे बड़ी गलत फहमी ये है कि पाकिस्तान में गाड़ियाँ सिर्फ असेंबल होती हैं और लोकली मैन्युफैक्चर नहीं होते, उसके पार्ट्स और बहुत सारी कंपोनेंट्स जो हैं वो बाहर से आते हैं। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान में 12 कार मैन्युफैक्चरर्स हैं। उन कार मैन्युफैक्चरर्स को पार्ट सप्लाई करने के लिए कोई 150 के करीब कंपनीज़ हैं जो कि उनके लिए मुख्तलिफ पार्ट्स बनाती हैं। सैकड़ों नहीं हज़ारों पार्ट्स इस वक्त पाकिस्तान में लोकली बन रहे हैं। हर जॉब, एक जॉब जो असेंबलिंग कंपनी में पैदा होती है उसके मुकाबले में 8 जॉब्स हैं जो कि पार्ट्स मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में क्रिएट होती हैं। मतलब अगर वो एक गाड़ी बनाना शुरू करने के लिए एक नौकरी पैदा करते हैं जी, तो आप 8 नौकरियां पैदा करते हैं। और जब हम एक नौकरी पैदा करते हैं पार्ट्स इंडस्ट्री में तो इनडायरेक्टली तकरीबन 5 नई नौकरियां क्रिएट होती हैं इससे रिलेटेड सेक्टर्स में, आपके जो सब वेंडर्स हैं उनके जरिए। जी बिल्कुल। तो तकरीबन अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की कार इंडस्ट्री से कोई 20 लाख लोगों का रोज़गार जो है वो जुड़ा हुआ है और ये इंडस्ट्री 150 अरब रुपए के लोकल पार्ट्स बनाती है हर साल। अब आप इसका अंदाज़ा लगा लीजिए कि मतलब आप लोग 150 अरब के पार्ट्स बनाते हैं। 150 अरब के पार्ट्स बनाते हैं और इसका आप अंदाज़ा इस चीज़ से लगाइए कि सिर्फ, तो अगर आप इंपोर्टेड के भी बनाएं तो 250 अरब के। जी मैं उसकी तरफ आता हूँ। आप अंदाज़ा लगाइए कि टोयोटा हर रोज़ 25 करोड़ रुपए के पार्ट्स लोकल मैन्युफैक्चरर से ख़रीदता है और इन पार्ट्स में गाड़ी के तमाम स्टील के पार्ट्स लोकल बनते हैं, प्लास्टिक के पार्ट्स लोकल बनते हैं, सीट्स लोकल बनती हैं, जो डैशबोर्ड्स हैं वो लोकल बनते हैं, टायर्स, व्हील्स, रेडिएटर्स, मफलर्स, एक बहुत बड़ी रेंज है पार्ट्स की जो कि पाकिस्तान में बनती है। अब आपके सवाल की तरफ आ जाते हैं। आपका सवाल ये है कि जो इम्पोर्टेड गाड़ियाँ हैं उनके पार्ट्स लोकली क्यों नहीं बन सकते? हाँ बना लेना। उसकी वजह ये है कि जो इम्पोर्टेड गाड़ियाँ हैं इनकी तकलीफ हमें समझ आती है, आपकी नहीं समझ आती। जी देखिए, हर पार्ट जो किसी गाड़ी के लिए भी बनता है उसके लिए एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है जो की जाती है, डाइज में, टूलिंग में, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र में। जो लोकल गाड़ी जब बनना शुरू होती है तो हमारे पास 5 साल का एक प्लान होता है कि हमारी जो फिक्स कॉस्ट है उसको अगले 5 साल में हमने रिकवर करना है। जो यूज्ड गाड़ियां हैं वो तो हर थोड़े दिनों में कोई नई यूज्ड गाड़ी का मॉडल चेंज होता रहता है, क्योंकि ये वो गाड़ियां हैं जो जापान में 3 साल चलने के बाद वो अपने ऑक्शन हाउसेस के ज़रिए दूसरे मुल्कों में डिस्पैच कर देते हैं। लिहाजा ये वायबल नहीं है कि इनके पार्ट्स यहाँ बनाए जाए। आप वैसे हेल्दी कंपटीशन है, अगर आप अपनी नई गाड़ी पुरानी यूज्ड कार के मुकाबले में भी कंपटीशन में नहीं बेच पा रहे तो ये तो मतलब लोकल मैन्युफैक्चरर की नाकामी है ना। लोग पुराना माल खरीदते हैं, आपका नया माल नहीं खरीदना चाहते। पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुज़म्मिल साहब शुक्रिया, आपने आई थिंक ये लीड ली और हमें बुलाया और आपने बिल्कुल सही कहा कि कोई एक आध गलत फहमी नहीं है, बहुत सारी है। पहले मैं आपको थोड़ा जो आपने स्टार्ट किया उस पर मैं कहूँ कि आपने कहा कि 49 कंट्रीज़ में, तो दुनिया में जहाँ मैन्युफैक्चरिंग हो रही है गाड़ियों की, कोई एक कंट्री भी नहीं है, कोई एक कंट्री की मिसाल दे दें जहाँ पे यूज़ कार इस तरह अलाउड हो। और बाय द वे पाकिस्तान में भी यूज़ कार अलाउड नहीं है। ये गाड़ियाँ आती है पर्सनल बैगेज के अंदर, मीन्स के कमर्शियली नहीं अलाउड है। ये उन लोगों को अलाउड है जो बाहर से यहाँ पे वापस आना चाहते हैं। उन बेचारों का, ड्राइवर्स का जो पासपोर्ट है वो $100 में बिकता है और यहाँ पे हर, आप देखें मार्केट्स के अंदर जाके ये कमर्शियली ट्रांजैक्शन हो रही है। एक तो ये हो गया। मतलब आप ये कह रहे हैं कि यूज्ड कार की कोई इंपोर्ट पॉलिसी नहीं है, जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं ये जब वापस आते हैं तो इनको एक गाड़ी साथ लाने की, ये वापस भी नहीं आते। ये देखें, इस साल अभी तक 30,000 गाड़ी आ चुकी है। 30,000 और सारी जापान से आती है, राइट। मुझे 30,000 लोग जापान में तो नहीं है। बिल्कुल ठीक है। तो 30,000 तो बेचारे जो पाकिस्तानी ड्राइवर्स हैं जो दुबई में हैं, ओके, उनके पासपोर्ट खरीदे जाते हैं, उनको $100 दिए जाते हैं, ड्यूटी $100 में ही मिल जाता है। जी, वो उनके लिए $100 बहुत है, 100 होगा, 200 होगा। अच्छा, ड्यूटीज एंड टैक्सेस ये दिखाया जाता है कि पाकिस्तान वहाँ से आ रहा है,
یہاں سے پیسہ ہنڈی سے جاتا ہے دبئی، ہنڈی سے جاتا ہے دبئی، اور وہاں سے پیسہ واپس آتا ہے. اور جو گاڑی ہے جب ہمیں یہ پتا ہے کہ وہ خود نہیں لے کے آ رہا اور یہاں پہ فرض کریں عامر اللہ والا صاحب نے خریدی ہے اور کوئی بیچ رہا ہے، اس کا مطلب ہے گاڑیوں کے شو روم پہ کارز کھڑی ہیں، بھرے ہوئے، تو اس کا مطلب کمرشلی ہو رہی ہے. تو اس کے پیسے کیسے جا رہے ہیں؟ اس کے پیسے پھر ہنڈی سے جاتے ہیں. یہ ہماری جو انڈسٹری ہے، پہلے تو بینکنگ چینل ہے آپ کی جو انڈسٹری ہے، مطلب فارملائز انڈسٹری. اچھا پھر میں آپ کو ایک چیز آپ نے کہی کہ اس طرح ہے. اب لیٹس اسیوم یہ انہوں نے کہا کہ ہم ان سے پارٹس خریدتے ہیں ایوری سنگل ڈے. انڈس موٹر صرف 25 کروڑ روپے کے پارٹس پین پاکستان لیتی ہے، 25 کروڑ، جو سال میں بنتا ہے 70 ارب روپے، 60 ارب روپے، رائٹ. اب یہ جو انہوں نے نوکریاں بتائی، 12 آپ کمپنیاں جو گاڑیاں بنا رہی ہیں تو سبھی 25 کروڑ کے 20 کروڑ کے خرید رہے ہیں. سیگمنٹ کے اندر آپ ہر سیگمنٹ کے اندر گاڑی اویلیبل. آج پہلے ایک ہوتا تھا کہ بھائی 3 جاپانیز ہیں، آج تو چائنیز بھی ہے، کورینز بھی ہیں، ہر کوئی اویلیبل اور ہر سیگمنٹ کی گاڑی اویلیبل ہے. مجھے تھوڑا سا ذرا کمپلیٹ کر دیں گے پھر میں آپ کو ذرا بتاؤں گا. اب ایک گاڑی جو ہم بناتے ہیں، خریدتے ہیں، رائٹ، اگر یہ جو کسٹمر خریدتا ہے تو کتنی نوکریاں ہیں، منی ایکسچینج کتنا ہوتا ہے کہ جو ان کا امپلائی ہے ان کو تنخواہ دی جاتی ہے، وہ پھر سائیکل لیتا ہے. اچھا جو یوز گاڑی آتی ہے اس میں کتنی ٹرانزیکشن ہے، ایک جاپان میں بندہ بیٹھا ہوا ہے، ایک پاکستان میں بندہ بیٹھا ہوا ہے، ایک شو روم کے اندر انہوں نے 1-2 لوگ رکھے ہوئے ہیں، یہ ٹرانزیکشن ہے اور پروفٹ ٹیکنگ ہو رہی ہے. پر آپ کی گاڑی مہنگی ہے. یس اب میں بتاتا ہوں، ہماری گاڑی مہنگی ہے، وہ سستی ہے، لوگ اس لیے خرید لیتے ہیں. نہیں بالکل، اب میں آپ کو بتاؤں کسٹمر کا بھی تو رائٹ ہے نا. 100% آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا لیول پلینگ فیلڈ ہے. ٹھیک ہے، اگر میں آپ کو اگزامپل دوں کہ 600 سے 1300 سی سی کی جو گاڑی ہے اس میں آئیے چیک کروا لیجیے، اگر آپ نئی گاڑی امپورٹ کریں، نیو برانڈ نیو، تو $8,190 کی ڈیوٹی اینڈ ٹیکسز پڑتی ہے اگر نئی گاڑی منگائے. یہ یوز گاڑی پہ دیتے ہیں $2,520 اور $6,000 کا فائدہ ہے، 18 لاکھ روپے کا فائدہ ہو گیا. ہاں نہیں، اب آپ یہ دیکھیں کہ اگر یہ سی کے ڈی میں لے تو $2,700 سی کے ڈی والے جو ہم یہ گاڑی بنا رہے ہیں، یہ میں بات کر رہا ہوں 1600 سے 1300 سی سی گاڑی. تو اس کا مطلب ہے کہ ڈالر میں ڈیوٹی زیادہ دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، ان کو دیے پہلے جو لوکل مینوفیکچرر ہے وہ ڈالر میں زیادہ ڈیوٹی دے رہا ہے اور یوزڈ امپورٹڈ کار کی ڈیوٹی کم. اچھا اب میں اور ایگزامپل ہے، 1300 سے 1500 سی سی گاڑی اگر آپ نہیں منگائیں تو $15,200 آپ کو دینے پڑیں گے. یہاں پہ گورنمنٹ سے $4,800 لے رہی ہے اور جو ہم یہاں گاڑی بنا رہے ہیں اس کے اوپر $7,200 کی ڈیوٹیز اینڈ ٹیکسز ہیں. ہر گاڑی، اگر میں فارچونر کی بات کروں، فارچونر بہت مہنگی لگتی ہے، مجھے بہت مہنگی لگتی ہے. آج آن روڈ پرائز اس کی 2,20 لاکھ روپے ہے. آپ کو آپ یو ول بی سرپرائز 58% گورنمنٹ آف پاکستان کے ٹیکسز ہے. گاڑی کی ایکچوئل ویلیو جو ہے وہ 90 لاکھ ہے، باقی سارا گورنمنٹ آف پاکستان. اور جب میں یہ ڈیٹا جو ہے، اور جب وہی گاڑی یوزڈ میں آئے گی تو ٹیکس کم ہو جائے گا. بالکل، اس کا بھی میں بتا رہا ہوں. اب وہی گاڑی جب یوز میں آتی ہے تو اس پہ $28,000 ہے، اور جب یہاں پہ ہم بناتے ہیں اوکے اس پہ $30,000 کے ٹیکسز ہیں. تو گورنمنٹ آف پاکستان، اچھا وہی گاڑی اگر ہم نہیں منگائیں تو $80,000 کے ٹیکسز ہونے چاہیے. تو ایکچولی $80,000 سے اس کو ڈیپریشیٹ کر کے $28,000 کے یوز وہیکلز کو ایڈوانٹیج دیا گیا ہے. اس وجہ سے یوز گاڑیاں سستی ہے. ٹیکس کا ایڈوانٹیج. مزمل صاحب میں ایک بات کا اضافہ کرنا چاہوں گا، کسی بھی نئی چیز کو آپ کسی پرانی چیز سے کے مقابلے میں کھڑا نہیں کر سکتے. یہ بیسکلی غلط ہے نا، لوگوں کو وہ بھی نہیں لگتی. ہم کیا کریں؟ نہیں ٹھیک ہے، دیکھیں لیکن بات یہ لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے. ہم یہ کہہ رہے ہیں ٹیکسز میں لیول پلینگ فیلڈ، ٹیکسز آپ کریں. گورنمنٹ اپنا نقصان کیوں کر رہی ہے؟ اچھا ایک اور سوال ہوگا کہ لیٹس اسیوم یہ گاڑی نہیں آئے گی تو FBR، اگر وہ گاڑی نہیں آئے گی اور کوئی یہاں کی مینوفیکچرنگ گاڑی لے گا تو ایک تو جاب پروٹیکٹ ہوگی، ٹھیک ہے، اور آپ کو ٹیکسز زیادہ ملیں گے. تو ایشو کیا ہے؟